31 मार्च 2022 ब्राज़ील में वाक़े बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर सुबह की हल्की रोशनी फैल रही थी। हुजूम के दरमियान एक शख्स खामोशी से आगे बढ़ रहा था। चेहरा पुरसुकून और आंखों में एतमाद था। और ये शख्स रूसी जासूस था जो अपनी असल शिनाख्त और कौमियत को मुकम्मल तौर पर बदलकर पिछले कई अरसे से ब्राज़ील का शहरी बनकर रह रहा था। ये सब कुछ इसलिए था ताकि वो ऐसे हलकों में घुल मिल सके जहां रूसियों पर शक किया जाता हो। इसी वजह से रूसी जासूस ने अपना नाम भी तब्दील करके विक्टर रख लिया था। अब विक्टर के हाथ में टिकट था, दिल में ख्वाब और जहन में एक नई जिंदगी का नक्शा। और अब वो ब्राज़ील से नीदरलैंड जा रहा था, जहां इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में उसे इंटर्नशिप शुरू करना थी। ये वो इदारा है जहां दुनिया के ख़तरनाक मुजरमों का हिसाब लिया जाता है। अब विक्टर का इस इदारे को ज्वाइन करने का मकसद भी शायद यही था कि इस इदारे में फंसे हुए मुजरमों में से कुछ उसके दोस्त थे। शायद वो इन्हीं मुजरमों की मदद करने के लिए वहां जा रहा था, लेकिन किस्मत ने उसके लिए कुछ और ही लिख रखा था। जैसे ही ब्राज़ील से आया हुआ जहाज़ नीदरलैंड की ज़मीन पर उतरा तो पर्दा उठने लगा और एक ऐसी हकीकत सामने आई जिसने सबको हैरान कर दिया, क्योंकि ये शख्स विक्टर नहीं था और ये ब्राज़ील का शहरी भी नहीं था, क्योंकि नीदरलैंड की खुफिया एजेंसी को पहले ही मुखबरी हो चुकी थी और उसकी असल शिनाख्त ज़ाहिर हो चुकी थी। वो ये कि अपना नाम तब्दील करके विक्टर रखने वाला ब्राज़ील का शहरी नहीं बल्कि 36 साला रूसी शहरी था, और जिसका असल नाम विक्टर नहीं बल्कि सरगेई था। सरगेई एक ऐसा नाम जो रूस के ताकतवर फौजी इंटेलिजेंस इदारे GRU के साथ जोड़ा जाता है। चुनाचे माजी के विक्टर और मौजूदा सरगेई चंद ही लम्हों में उसके ख्वाब बिखर गए और फिर उसे पहली ही परवाज से वापस ब्राज़ील भेज दिया गया, जहां कदम रखते ही हथकड़ियां उसका इंतजार कर रही थीं। और फिर सरगेई ब्राज़ील की एक जेल में बंद हुआ, जिसे जेली शिनाख्त, झूठे कागजात और एक खुफिया जिंदगी के जुर्म में 5 साल कैद की सजा सुनाई गई। मगर सरगेई सिर्फ एक जासूस नहीं था, वो एक ऐसे निज़ाम की पैदावार था जो खामोशी से दुनिया की बुनियादों को हिला देता है। दुनिया के नक्शे पर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनके नाम, चेहरे और जिंदगियां सब कुछ झूठ पर मबनी होते हैं, मगर इन लोगों का झूठ भी इतना मुकम्मल होता है कि सच भी उसके सामने हार मान लेता है। सरगेई जैसे अफराद को गैर कानूनी एजेंट्स कहा जाता है। अब कानूनी एजेंट्स क्या हैं और गैर कानूनी एजेंट्स कौन होते हैं? ऐसे खुफिया एहलकार जिन्हें बरसों पहले एक नई शिनाख्त दी जाती है, एक नई जिंदगी सिखाई जाती है और उनका एक ऐसा माजी तख्लीक किया जाता है जो हकीकत से ज़्यादा हकीकी लगता है। ये लोग बचपन से तरबियत पाते हैं। इनकी तरबियत में ये होता है कि बड़े होकर कौन सा नाम उन्होंने रखना है और फिर बड़े होकर किस मुल्क में पैदा होना है, किस ज़ुबान में सोचना है और किस लहजे में बोलना है। लिहाजा ये लोग जब ये तरबियत पाकर किसी दूसरे मुल्क जाते हैं तो वो सिर्फ जासूसी नहीं करते, बल्कि वो एक मुकम्मल झूठ पर मबनी ज़िंदगी अदा करते हैं और इन्हें फिर गैर कानूनी एजेंट्स यानी खुफिया जासूस कहा जाता है। फिर ये लोग हदफ ममालिक की यूनिवर्सिटियों में दाखिल होते हैं, वहाँ डिग्रियाँ हासिल करते हैं और फिर ऐसे इदारों में मुलाजमत करते हैं
جہاں عام لوگوں کی رسائی ممکن نہیں ہوتی۔ خفیہ جاسوس دوسرے ممالک میں دوست بناتے ہیں، رشتے قائم کرتے ہیں، شادی بھی کرتے ہیں اور کبھی کبھی بچوں کے باپ بھی بن جاتے ہیں، لیکن ان کی اصل شناخت ہمیشہ پردے میں رہتی ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر پردہ اٹھ گیا تو صرف ان کی زندگی نہیں بلکہ پورا خفیہ نظام بے نقاب ہو جائے گا۔ سو یہ سب کچھ ایک خفیہ جاسوس کی زندگی ہوتی ہے۔ اس کے مقابلے میں دوسرے ہیں روایتی جاسوس، جو سفارت خانوں کے ذریعے کام کرتے ہیں، مگر انہیں سفارتی استثناء حاصل ہوتا ہے، اور اگر وہ پکڑی بھی جائیں تو زیادہ سے زیادہ انہیں ملک بدر کر دیا جاتا ہے۔ لیکن خفیہ جاسوس کو کوئی استثناء حاصل نہیں ہوتا، اگر وہ پکڑے جائیں تو ان کے لیے کوئی ملک، کوئی سفارت خانہ اور کوئی مدد باقی نہیں رہتی، لہٰذا وہ مکمل طور پر تنہا ہوتے ہیں، اور شاید یہی وجہ ہے کہ وہ سب سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ اور پھر دوسرے ممالک کے مقابلے میں روسی جاسوسی نظام بہت ہی زیادہ پیچیدہ ہے۔ یہ نظام سوویت یونین کے دور سے چلا آ رہا ہے، ایک ایسا نظام جو سرد جنگ کے سائے میں پروان چڑھا تھا، اور پھر سن 2010 میں دنیا نے اس نظام کی ایک جھلک بھی دیکھی جب امریکہ میں روس کے سلیپر ایجنٹس بے نقاب ہوئے۔ یہ لوگ 10 سال تک امریکہ میں عام امریکی شہری بن کر جیتے رہے۔ اس دوران انہوں نے امریکی زبان بولی، امریکی معاشرے میں اس طرح گھل مل گئے تھے کہ کسی کو شک تک نہ ہوا کہ وہ روس سے آئے ہوئے ہیں۔ اور پھر تمام بڑے ممالک کے خفیہ جاسوسوں کے نیچے ایک مکمل پینل ہوتا ہے۔ اس خفیہ جاسوس کے پینل کے نیچے وہ لوگ ہوتے ہیں جو براہ راست ان کے نیٹ ورک سے وابستہ نہیں ہوتے، بلکہ وہ آگے مقامی افراد کو بطور تیسرا فریق استعمال کرتے ہیں۔ یہ تیسرے فریق کے لوگ ایسے لوگ جو اکثر سوشل میڈیا کے ذریعے بھرتی کیے جاتے ہیں، انہیں پیسے کا لالچ دیا جاتا ہے یا کسی مشکل صورتحال سے نکلنے کا وعدہ۔ اکثر انہی لوگوں کو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کس کھیل کا حصہ بن چکے ہیں، کیونکہ ان کا خیال ہوتا ہے کہ وہ کسی عام کام میں شریک ہیں، لیکن حقیقت میں وہ ایک عالمی خفیہ جنگ کا حصہ ہوتے ہیں، اور پھر انہی مقامی افراد کی مدد سے مختلف خفیہ معاملات پایۂ تکمیل تک پہنچائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ریلوے نظام میں خلل ڈالا جاتا ہے، سپلائی لائنوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، اور گوداموں میں دھماکے کروائے جاتے ہیں، یا اسی طرح لے لے مختلف اچھے اور برے کام پھر ان لوگوں سے کروائے جاتے ہیں، اور اس مکمل نظام کو پردوں کے پیچھے سے ہینڈل کیا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق ایک خفیہ جاسوس کی تیاری سالوں پر محیط ہوتی ہے، اس پر بے پناہ وقت، کروڑوں ڈالر اور جدید ترین تربیت صرف کی جاتی ہے، اور پھر یہ وہی خفیہ جاسوس بنتے ہیں جن کے ہاتھ میں پورے کے پورے ملک کی تقدیر ہوتی ہے۔ جیسا کہ سرگائے اگر پکڑا نہ جاتا تو وہ کہاں تک پہنچ چکا ہوتا، یا تو وہ کسی عالمی ادارے کے اندر خاموشی سے اثر و رسوخ حاصل کر لیتا، یا پھر وہ کسی بڑی جنگ کے فیصلوں میں پردے کے پیچھے کردار ادا کرتا، یا شاید وہ ابھی بھی کہیں کسی اور ملک میں کسی اور نام سے خاموشی سے زندگی گزار رہا ہوتا۔